अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमे का आसान कुरान कोर्स जो है वो जारी है। हम बनी इसराइल की इस वक्त चार्ट जो है उसको डिस्कस कर रहे हैं। आप लोगों से मेरी गुजारिश है कि जिन लोगों ने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी क्लिक कर लें ताकि आपको तमाम हमारी जो नई वीडियोज़ हैं उसके बारे में आपको नोटिफिकेशन जो है वो आ जाए। तो हम आज का अपना सबक जो है वो शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। व्यूअर्स, हम सबसे पहले अ, मिसबाहुल कुरान की मदद से तमाम जितने भी अल्फाज हैं उनको हम तोड़कर उनके मानी जो है वो जानेंगे और साथ ही हम अल्फाज की पहचान जो उर्दू में हो इस्तेमाल होते हैं वो भी साथ ही करेंगे इसी सेगमेंट में। हमारे इस वक्त ये पहला सेगमेंट है, तो हम इसको शुरू करते हैं। वाइज, और जब वादना हमने वादा किया मूसा मूसा से अरबईना 40 लैलतुन रातों का। रुबा कहते हैं चार चार को अरबिक में, और अरबाइन कहते हैं 40 40 लैलतुन रातों का। सुम्मा फिर अत्तखज़्तुम तुमने बना लिया, या तुमने पकड़ लिया या ले लिया, अल इजला बछड़े को, मिन से बाद ही उसके बाद, व अंतुम और हालांकि तुम, व और अंतुम तुम सब, जालिमून तुम सब जो थे जुल्म करने वाले थे। सुम्मा फिर अफौना, सुम्मा फिर अफूना हमने दरगुजर कर दिया, अनकुम तुमसे, मिन से बादी बात सालिका इसके, लअल्लकुम ताकि तुम तशकुरून ताकि तुम सब शुक्रगुजार बन जाओ। और इस जब आतईना हमने दी मूसा अल किताब, मूसा को अल किताब, व और अल फुरकान, यहाँ पे वाह का मतलब है यानी कि हक और बातिल को परखने की कसौटी, और हम साथ ही साथ इसको ये भी कह सकते हैं अल फुरकान के जो यहाँ पे मीनिंग लिए जा रहे हैं कि उनको जो साथ मुआवजे दिए गए, लअल्लकुम ताकि तुम तहतदून तुम सब हदायत पालो। वाह, और इस जब कौला कहा मूसा मूसा ने लिकौमी ही अपनी कौम से, या कौमी ए मेरी कौम, इन्नकुम बेशक तुम तुमने जुल्म किया, अनफुसकुम अपने नफ्सों पर, बी इत्तिखाजिकुम दी साथ इसके, इत्तिखाजिकुम जो तुमने मा- बना लिया, तुमने यानी कि तुमने जो माबूद बना लिया या माबूद को पकड़ लिया, इजला बछड़े को, फतूबू फतूबू बस तुम तौबा करो, यानी कि तुम सब रुजू करो, इला तरफ बारीकुम अपने परवरदिगार के, अपने बारी ताला के, फक्तुलू बस तुम सब कत्ल करो, अनफुसकुम अपनी जानों को, जालिकुम यही खैरुन बेहतर है, लकुम तुम्हारे लिए, इंदा पास यानी कि नजदीक, बारीकुम तुम्हारे परवरदिगार के। फताबा तो इसने रुजू किया, अलैकुम तुम पर, इन्नहु बेशक वो, तवाबु वो तौबा कबूल करने वाला है, रहीम और बड़ा ही मेहरबान है। वाह, और इस जब कुल तुमने कहा, या मूसा ए मूसा, लन हरगिज नहीं, नुमिना हम ईमान लाएंगे, लका लाम लिए का तुम पर, हत्ता यहाँ तक के, नरा नून का मतलब है हम, रा का मतलब है देख लें, नरा हम देख लें, अल्लाह अल्लाह को, जहरतन जाहिर, फअखज़तकुम तो तुम्हें पकड़ लिया या आ लिया, अस्साइकतु साइका बिजली की कड़कने, साइकतु बिजली की कड़कने, वाह, और अंतुम थे तुम, तंजुरून तुम सब देख रहे थे, सुम्मा फिर बासनाकुम हमने तुम्हें जिंदा किया, मिन बादी मौतिकुम मिन से बादे बाद, मौतिकुम मौत के बाद, लअल्लकुम ताकि तुम तशकुरून तुम सब शुक्रगुजार बन जाओ। व जललना और हमने साया किया, अलैकुम व जललना और हमने साया किया, अलैकुम तुम पर, अलगमामा बादल का, व अंजलना और हमने नाजिल किया, अलैकुम तुम पर, अलमन्ना मन, व सलवा और सलवा यानी कि मनो सलवा, कुलू व अंजलना और हमने नाजिल किया, अलैकुम तुम पर, अलमन्ना मन व सलवा और सलवा, कुलू और तुम सब खाओ, मीन से तैयबाती, मीन से तैयबात तैयब चीजें, पाक चीजें, माँ जो रज़क़नाकुम तीन अल्फाज हैं ये, रिस्क दिया, ना हमने तुमको हमने तुम्हें रिस्क दिया, वमा और नहीं, ज़लमुना वमा और नहीं, ज़लमुना इन सब ने हम पर जुल्म किया, वलाकिन और लेकिन कानू वो सब थे, अनफुसहुम अपने आप पर, यज़लिमून वो सब जुल्म करते। वइस, और जब कुलना हमने कहा, इदखुलू तुम सब दाखिल हो जाओ, हाजिही इस अलकरियाता बस्ती में, फकुलू फिर तुम सब खाओ, मिन्हा इससे, है सुन जहां से विषय तुम चाहो, रगादन
رغدن رغبت سے یعنی کہ آزادی سے، وَادْخُلُوا اور تم سب داخل ہونا البابا دروازے سے، سجدن سجدہ کرتے ہوئے، وَقُولُوا اور تم سب کہو حِطَّةٌ بخش دے، نغفر لکم ہم معاف کر دیں گے تم کو، خطایاکم تمہاری خطائیں، اور سنزید سین کا مطلب ہے انقریب، نون کا مطلب ہے ہم، زید زیادہ سے، انقریب ہم زیادہ دیں گے المحسنین سب نیکوکاروں کو یا نیکی کرنے والوں کو، وبدلا پھر بدل ڈالا لذینہ وہ لوگ جو ظلم جنہوں نے یعنی کہ سب نے ظلم کیا، فولاً بات کو، غیر الذی غیر دوسری، الذی وہ جو کیلا کہی گئی لہم ان سے، فانزلنا پس نازل کیا ہم نے علا پر الذین وہ لوگ جو ظلم جنہوں نے ظلم کیا، رجزن عذاب من سے السمائی آسمان سے، رجز کہتے ہیں عذاب کو، من سے السمائی آسمان سے، بما اس وجہ سے جو کانو وہ تھے یفسقون وہ فسق کرتے، کانو وہ تھے وہ سب، یفسقون یا کا مطلب ہو گیا وہ تھرڈ پرسن یعنی کہ وہ لوگ، یفسقون یعنی کہ وہ جو فسق کرتے تھے، جو نافرمانی کرتے تھے، جیسے ہم کہتے ہیں نا اردو میں فسق و فجور، وہ تو نافرمانی کرتے تھے۔ تو یہاں پہ ہماری رکوع جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے۔ اب ہم اپنے اگلے سیگمنٹ پہ جانے سے پہلے ہم وہ الفاظ جو اس ہمارے رکوع میں اس سبق میں اردو میں استعمال ہوتے ہیں ہم ان کو دیکھ لیتے ہیں۔ عظیم اردو کا ورڈ ہے، فرقنا یہ بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے، فرق تفریق فرقہ، بحر یہ بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے، فانجیناکم نجات فرقہ ناجیہ، اغرقنا غرق غرقاب طریق رحمت، آل اولاد یا آل اولاد، تنظرون نظر منظر نظارہ ناظرین، وعدنا وعدہ سے وعید سے ہے میعاد، لیلہ لیلۃ القدر، لیل و نہار لیلہ مجنون، لیل کہتے ہیں رات کو، اور ظالمون ظلم سے ہے، ظالم مظلوم، ظالم ظلم ظالم مظلوم، عفونا عفو درگزر معافی، تشکرون شکر شاکر مشکور، شکریہ اظہار تشکر، الفرقان فرق کرنا، فرقت دلیل فارق، اور اس کو ہم مطلب اس کا جان چکے ہیں کہ حق اور باطل کو پرکھنے کی کسوٹی جو فرق ڈالتی ہے، تہتدون ہدایت ہادی برحق، ظلم تم ظلم ظلمت ظالم مظلوم، انفسکم نفسا نفسی نظام تنفس، بی اتخاذکم اخذ ماخوذ مواخذہ، فتوبو توبہ تائب، بارئیکم یا باری تعالی، فقتلو قتل قاتل مقتول، عند الطلب عند اللہ اللہ کے پاس، قل تم قول قائل مقولہ اقوال زرین، مؤمنہ ایمان مومن، امن حتی حتی کہ حتی الامکان حتی الوسع، نارا جیسے ہم کہتے ہیں نون میں نے آپ کو بتایا تھا ہم راہ دیکھنا، تو راہ دیکھنے میں کیا، جیسے رویت حلال کمیٹی ہم اس میں کیا کرتے ہیں ہم چاند دیکھتے ہیں، تو نارا جو ہے راہ رویت حلال کمیٹی سے آپ یاد رکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے غیر مرئی یعنی کہ وہ چیزیں جو نہ نظر آنے والی ہیں، باریکم یا باری تعالیٰ، نارا کے بعد جہراتن جہری، جہری نمازیں ہم کہتے ہیں آمین بالجہر، جہری نمازیں کون سی ہوتی ہیں کہ جس میں ہم زور سے تلاوت کرتے ہیں، تو جہرتن یہاں پہ جہرتن جہری نمازیں آمین بالجہر، فاخذتکم اخذ ماخوذ مواخذہ، تنظرون نظر نظارہ منظر ناظرین، حسناکم باسطت نبوی مبعوث، تشکرون پڑھ چکے ہم زللنا ذل ہما ذل الہی ذل سبحانی، انزلنا نزول نازل شان نزول، طلوع قبول شرف معقولات طیبات طیب حیات طیبی، رزقناکم رزق رازق رزاق، ظلمنا ظلم ظالم مظلوم مظالم، کلنا قول قائل مقولہ قال زنی، ادخلو داخل ہونا دخول داخل مدخلہ مدخل داخلہ، القریہ قریہ قریہ بستی بستی، حیثو من حیث القوم من حیث القوم اسی طرح سے حیثیت یعنی کہ حیثو یہاں کہیں بھی، شئتم ماشاء اللہ انشاءاللہ مشیت الہی، خطایاکم خطا خطایا، سنزید زیادہ زائد مزید، المحسنین احسان محسن محسنین، فبدلا بدلنا تبدیل رد و بدل، فانزلنا نازل انزال شان نزول، یفسقون فسق و فجور فاسق، استسقا
साकी नमाज इस्तिस्का, यानी कि हमें इस्तिस्का में, नमाज इस्तिस्का कब होती है? बारिश के लिए दुआ की जाती है। और साकी जैसे हमारे शायरी में भी वर्ड इस्तेमाल होता है, तो पानी के लिए हम इस्तिस्का, पानी मांगा, तो ये इसके लिए वर्ड अरबिक का आएगा। अब हम अपने अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं। इस सेगमेंट में हम लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा देखेंगे हाफिज नजर साहब के कुरान से। वाइज, और जब वादना, हमने वादा किया, मूसा मूसा से अरबईन, मैंने आपको बताया था कि रुबा कहते हैं चार को और अरबईन कहते हैं 40 को, लैलतन रात, सुम्मा फिर अतखस्तुम, तुमने बना लिया इजला, बछड़े को, मिन से बाद ही, इसके बाद, व अंतुम, और तुम जालिमुन, तुम जालिम थे, सुम्मा फिर अफौना, हमने माफ कर दिया, अनकुम, तुमसे, मिन से बाद ही, बाद जालिका, इसके लाल्लकुम, ताकि तुम तशकुरून, एहसान मानो। व इस, और जब, और जब आतहीना, हमने अता किया, मूसा मूसा को, अल किताब, किताब, वल फुरकान, यानी कि फुरकान का मतलब मैंने आपको बताया था, जो फर्क डालने वाली चीजें होती हैं, इनके जुदा जुदा करने वाले अहकाम। और पिछले तर्जमे में इसको उन्होंने प्रोफेसर ताहिर साहब ने वहाँ पे जो इसका तर्जुमा लिखा था, वो हमने देखा था कि मुअज्जज़ात के लिए भी, कि मुअज्जज़ात को कुछ उलमा ने इससे मीनिंग ले लिए, लेकिन इसका जो असल अरबिक में मतलब है वो अल फुरकान, हक और बातिल को परखने की कसौटी को कहा जाता है। यानी कि यहाँ पे वाइज, और जब आता ही ना, हमने दी मूसा मूसा को अल किताब, दी बुक, वल फुरकान, यानी कि वो किताब जो कि हक और बातिल को अलग अलग करती थी, लअल्लकुम, ताकि तुम तहतदून, हिदायत पालो। वाइज, और जब काला, कहा मूसा, मूसा ने, ली कौम ही, अपनी कौम से, या कौम, ए मेरी कौम, इन्नकुम, बेशक तुम, जलम तुमने जुल्म किया, अनफुसकुम, अपने ऊपर, इन्नकुम, बेशक तुम, जलम तुमने जुल्म किया, अनफुसकुम, अपने ऊपर भी, इत्तिखाजिकुम, तुमने बना लिया इजला, बछड़ा, फतूबू, तो तुम रुजू करो, इला तरफ, बारी, तुम अपने परवरदिगार की तरफ, अपने पैदा करने वाले की तरफ, तो तुम हलाक करो, अनफुसकुम, अपनी जानों को, इनके अपने आप को, जालिकुम, ये खैरुन, बेहतर होगा, लकुम, तुम्हारे लिए, इंदा पास, बारीकुम, तुम्हारे पैदा करने वाले के, फताबा, बस ने तौबा कबूल किया, अलैकुम, तुम्हारी, इन्नहु, बेशक वो हुआ, वो अत्तवाबु, तौबा कबूल करने वाला, रहीम, रहम करने वाला। वही, और जब तुमने कहा, या मूसा, ए मूसा, लन हरगिज नहीं नुमिना, हम हरगिज न मानेंगे, लका, तुझे, हत्ता, यहाँ तक के, नरा, हम देख लें, अल्लाह, अल्लाह को, जहरतन, खुल्लम खुल्ला। जहरा का एक मतलब मैं अभी आपको जैसे बता दूं, जहरी, जो खुली, यानी कि जोर से आवाजें होती है, जैसे हमारी जहरी नमाजें होती है, तो जहरतन, कुल्लम खुल्ला, फअखज़तकुम, फिर तुम्हें आ लिया, अस्साइकतु, बिजली की कड़क ने, वांतुम, और तुम, तंजुरून, तुम नजारा कर रहे थे, और तुम उसको देख रहे थे, सुम्मा फिर बासनाकुम, हमने, सुम्मा फिर बासनाकुम, हमने तुम्हें जिंदा किया, मिन से, बाद मौतिकुम, तुम्हारे मौत के, लल्लकुम, ताकि तुम तशकुरून, तुम शुक्र करो, एहसान मानो। वजललना, और हमने साया किया, अलैकुम, तुम पर, वजललना, और हमने साया किया, ना का मतलब है हम, जललना मैंने आपको भी बताया था, जिले इलाही, जैसे हमारे मुगलिया खानदान में बादशाहों के लिए कहा जाता था कि जिले इलाही तशरीफ ला रहे हैं, तो जिल कहते हैं साय को। वजललना, और हमने साया किया, अलैकुम, तुम पर, अलगमामा, बादलों का, वंजलना, और हमने उतारा, अलैकुम, तुम पर, अलमन्ना, मन, वसलवा, और सलवा, कुलू, तुम खाओ, मिन से तय्यबात, इन पाकीज़ा चीजें, माँ जो रज़क़नाकुम, हमने तुम्हें दी, वमा, और नहीं, ज़लमुना, वमा, और नहीं, ज़लमुना, उन्होंने जुल्म नहीं किया हम पर, वलकिन, और लेकिन, कानू, थे वो, अनफुसहुम, अपनी जानों पर, यज़लिमून, वो जुल्म करते थे। इस, और जब कुल्ना, हमने कहा, कुलू, तुम दाखिल हो, हाजी ही, इस अलकरिया था, बस्ती के, कुलू, फिर खाओ, मिन्हा, इससे, हैसु, जहाँ कहीं भी, शे तुम चाहो, रगदन, बाफराकत, वदखुलू, और तुम दाखिल हो, अल बाबा, दरवाजे में, सुजदन, सजदा करते हुआ, वखूलू, और कहो, वकूलू, और कहो, हित्ततुन, बख्श दे, नफिर लकुम, हम बख्श देंगे, लकुम, तुम्हें, खतायाकुम, तुम्हारी खताएं, वसनजीदु, और अनकरीब ज्यादा देंगे, वसा, वा, और सीन का मतलब है अनकरीब, नून का मतलब है हम, जिदु, हम ज्यादा देंगे, अल मोहसिनीन, नेकी करने वाले, बदला, फिर बदल डाला, अल्लजीना, वो लोग जो जलाम, जिन्होंने जुल्म किया, कौलन, बात को, गैरा, दूसरी, अल्लजी, वो जो के, कीला, कही गई, कीला, कही गई, लहम, उन्हें, अल्लाह, फिर हमने उतारा, अल्लाह पर, अल्लजीना, वो लोग जो जलाम, जिन्होंने जुल्म किया, रिजन, अजाब, मीन से असमाई, आसमान से, बिमा, उसके सबब जो, कानू, थे वो, यफसुकून, वो जो फिस्क करते थे, नाफरमानी करते थे। अब हम अपने मेन सेगमेंट की तरफ आएंगे, जिसमें हम
آپ نے پوری کنسنٹریشن کے ساتھ تفسیر اور ترجمے کو سننا ہے. یہاں پہ آپ کے سامنے جو ہے وہ اردو ترجمہ موجود نہیں ہوگا. ایک ایک ورڈ کو آپ نے یاد کرنے کی کوشش کرنی ہے. اگر آپ کو الفاظ کے معنی ابھی یاد نہیں ہوئے تو آپ ویڈیو کو پلیز ریپیٹ کر کے ان الفاظ کی ایک دفعہ پہچان کر لیں اور الفاظ کو یاد کر لیں. ویوز ہم اپنی سائٹ پر آ گئے. اس کی ایکسپلینیشن شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ اس سے پہلے ہماری جو پچھلی ویڈیوز ہیں ان میں آپ دیکھ چکے ہیں کہ بنی اسرائیل کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ ایک پوری کی پوری چارج شیٹ جو ہے وہ پیش کر رہے ہیں, اور تمام کی تمام جو ان کی غلطیاں یہود کی وہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ ان کو بتا رہے ہیں. اور اس سے پہلے جو ہماری بات پہنچی تھی تو اس میں ہم نے یہ دیکھا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو احساس دلایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ان کو نجات دی تھی آل فرعون سے, اور وہ ان کو بہت بری قسم کی تکلیف دیتے تھے جس میں وہ ان کے ذبح کر دیتے تھے ان کے بیٹوں کو, اور وہ زندہ رکھتے تھے ان کی عورتوں کو, اور اس میں ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے بتایا تھا کہ بہت بڑی ان کے لیے ایک آزمائش تھی. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے وہ نجات دی تھی اور غرق کر دیا تھا آل فرعون کو. اور جبکہ ان کے سامنے اس بات کا نظارہ انہوں نے خود کیا تھا کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اپنا معجزہ دکھایا. پانی جو ہے وہ 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا, اور اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو راستہ دریا میں سے گزار کر, راستہ بنا کر جب وہ لوگ گزر گئے تو اس کے بعد پوری کی پوری جو فرعون اور اس کی جماعت تھی ان کو اللہ تعالیٰ نے غرق کر دیا. اب یہاں سے آگے کا جو سلسلہ ہے وہ اب شروع ہو رہا ہے کہ وہاں سے جب یہ دریا میں غرق ہو گیا فرعون, اور اس کے بعد بنی اسرائیل حضرت موسیٰ کی رہنمائی میں جب وہ آگے نکلی, آگے چلی, تو اب آگے کے واقعات جو ہیں ہم ان کو ڈسکس کرتے ہیں. تو ہم شروع کرتے ہیں اپنے آج کے سبق کو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ, اور جب, وعدنا, ہم نے وعدہ لیا موسیٰ سے, 40 لیلتن, راتوں کا, ثم پھر اتخذتم, تم نے بنا لیا, العجل, بچڑے کو, من سے بعد ہی, اس کے بعد, وانتم, اور تھے تم, ظالمون, تم ظلم کرنے والے. یہاں پہ آپ یہ دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ نے جو 40 راتوں کی بات کی, حضرت موسیٰ علیہ السلام جب وہاں سے نکلے دریا سے, اللہ تعالیٰ نے ان کو فرعون سے نجات دی. دریا سے گزرنے کے بعد آگے جزیرہ سینا میں وہ پہنچے, اور جو جزیرہ سینا تھا اس میں کچھ عرصے, اب وہ اپنے ظاہری بات ہے کہ وہ وہاں سے بے یار و مددگار اور بے سر و سامانی کے عالم میں وہ لوگ جن حالات میں نکلے تھے, پوری کی پوری جو ہے وہ قوم ان کے پیچھے تھی. تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے ان کو 30 دن جو ہے وہ شروع میں دیے تھے. جب ہم قرآن پاک میں اس کی آگے جا کے ڈیٹیل اس واقعے کی اللہ تعالیٰ بتائیں گے, تو شروع میں یہ 3 دن تھے, لیکن بعد میں اللہ تعالیٰ نے, کیونکہ حضرت موسیٰ جو تھے وہ تھوڑا سا اللہ تعالیٰ سے بات چیت اور ملاقات کے شوق میں وہ جلدی وہاں پر وہ چلے گئے کوہ طور کے اوپر. تو اللہ تعالیٰ نے اس میں جب کوہ طور پہ وہ پہنچے تو وہاں پہ ان کو 10 دن اور ان کو ٹھہرایا, اور اس 10 دن میں ٹوٹل ملا کے 40 راتیں جو ہیں وہ وہاں پر ہو گئیں. تو کوہ طور پہ جب وہ وہاں پہ زیادہ ٹائم کے لیے پہنچے, زیادہ ٹائم انہوں نے گزارا, تو اس کے بعد ان لوگوں نے کیا کیا کہ ثم پھر اتخذتم, پیچھے وہ حضرت ہارون علیہ السلام کو اپنا قائم مقام بنا کر گئے تھے اپنی قوم کے پاس, اور انہوں نے وہاں پر کیا کیا کہ ایک بچڑا, اس کو جو ہے وہ اپنا معبود جو ہے وہ تصور کر لیا. اس کے بارے میں بھی قرآن پاک میں ہم آگے جا کے ڈیٹیل اللہ تعالیٰ بتائیں گے ہم کو, کہ ایک شخص جو سامری, جس کا نام تھا سامری جادوگر تھا, وہ شخص جو تھا اس نے, شیطان نے اس کو جو ہے وہ اپنے نرغے میں لیا, اس کو بہکایا, اور اس نے جو ہے وہ وہاں پر لوگوں کو جو ہے یہ منادی کرائی کہ تم لوگ جو ہے وہ اپنے زیورات لے کر آؤ, اور زیورات لینے کے بعد میں جو ہوں اس سے ایک بچڑے کو, ایک گائے کو جو ہے وہ میں بناؤں گا. اور اس قسم کی کہ اس نے ان زیورات کو پگھلا کر اور اپنے کچھ خاص ٹیکنیکس کے ساتھ ایک اس قسم کا کوئی مجسمہ بنایا جانوروں, گائے کے بچے کا, کہ جس سے اس میں سے جب ہوا گزرتی تھی تو ایک آواز سی ہے وہ اس میں سے آتی تھی. تو ان قوم نے اس بچڑے کو اپنا معبود تصور کیا, اس کی عبادت کرنا شروع کر دی. تو اب اس واقعے کے بارے میں یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جب وَإِذْ وَعَدْنَا, ہم نے وعدہ لیا تھا موسیٰ علیہ السلام سے, 40 لیلتوں, راتوں کا, ثم پھر اتخذتم, تم نے بنا لیا, العجل, اس بچڑے کو, یعنی کہ اپنا معبود اس بچڑے کو بنا لیا, من بعد ہی, اس کے بعد, وانتم, اور تھے تم, ظالمون, تم ظالم تھے, یعنی کہ تم لوگ جو تھے اپنے اوپر ظلم کرنے والے تھے, یعنی کہ تم لوگوں نے ہی اپنے اوپر ظلم کیا.
सुम्मा फिर अतखस्तुम तुमने बना लिया इजला बछड़े को मिन बाद ही इसके बाद वांतुम और तुम जालिमून और तुम जो है वो जालिम हो गए। सुम्मा फिर अफूना हमने दरगुजर कर दिया, माफ कर दिया अनकुम तुमसे, मिन से बाद ही बाद इसके बाद, जालिकुम ये लाल्लकुम ताकि तुम तशकुरून तुम एहसान मानो और शुक्र अदा करो। अब अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को, जाहिर बात है कि ये जो वाकयात जिस तरह से अल्लाह ताला यहाँ पे बयान कर रहे हैं तो उसकी एक हल्की सी निशानदेही जो है वो बताई जा रही है। जैसे कि हम अगर तमाम मुसलमानों से अगर कभी अब खिताब किया जाए तो मुसलमानों को पता है कि किस तरीके से मुसलमानों ने तुर्क सल्तनत में 1000 साल हुकूमत की थी, किस तरीके से मुसलमानों ने अब्बासिया सल्तनत जो है वो कायम हुई थी, किस तरीके से मुसलमानों की गजवा अहद और गजवा बदर के वाकयात हुए थे। तो उनकी पूरी डिटेल बताने की जो है वो जरूरत नहीं पेश आएगी। तो यहाँ पर भी सिर्फ अल्लाह ताला जो है, क्योंकि वो लोग तमाम इसकी डिटेल से वाकिफ थे, तो अब अल्लाह ताला ने कहा कि देखो फिर उसके बाद हमने तुमको माफ किया, सुम्मा अफून दरगुजर कर दिया तुमसे, मिन बादिका इसके बाद, जालिका लाल्लकुम ताकि तुम तशकुरून तुम शुक्र अदा करो। व इस और जब आतईना हमने दे दिया मूसा मूसा को अल किताब किताब यानी कि दी बुक, वल फुरकान यानी कि हक और बातिल को परखने की कसौटी, लाल्लकुम ताकि तुम तहतदून तुम हदायत पाओ। व इस और जब काला कहा मूसा मूसा ने लिकौमी ही अपनी कौम से, या कौमी ए मेरी कौम, इन्नकुम बेशक तुम जलम तुमने जुल्म किया अनफुसकुम अपने ऊपर भी, इत्तिखाजिकुम तुमने बना लिया, अल इजला बछड़ा, फतूबू सो तुम तौबा करो रुजू करो, इला तरफ बारीकुम अपने बारी तारा के अपने पैदा करने वाले के, फाक्तुलू तो तुम हलाक करो अनफुसकुम अपनी जाने, जालिकुम ये खैरुन बेहतर है लकुम तुम्हारे लिए, इन द पास बारिकुम तुम्हारे रब के तुम्हारे पैदा करने वाले की। फताबा बस तौबा कबूल किया अलैकुम तुम्हारी, इन्नहु बेशक वो हुआ वो अत्तवाबु तौबा कबूल करने वाला, रहीम रहम करने वाला है। अब अल्लाह ताला ने इनको फिर एक वाकया इनका जो है वही यहाँ पे याद कराया, किसको, यहूद को, बनी इसराइल को, कि ए बनी इसराइल, जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को कहा कि ए कौम, इन्नकुम तुम लोगों ने जो है इस बछड़े को माबूद बनाकर अपने आप पर तुमने जुल्म किया है, तो अब तुम क्या करो, तुमने फतूबू बस तुम रुजू करो, तौबा करो, इला बारिकुम अपने बारी ताला के अपने पैदा करने वाले की तरफ तुम रुजू करो। अब उस रुजू का जो तरीका उस वक्त उनको अल्लाह ताला ने हजरत मूसा को बताया और हजरत मूसा ने अपनी कौम को बताया, तो उन्होंने कहा फक्तुलू अनफुसकुम, बस अपने आप को अपने नफ्सों को मारो। अब इसके दो तरीके हैं, या तो तुम खुद अपने आप को मार लो, यानी कि वो लोग जिन्होंने बछड़े कि इस पूरे मामले में किरदार अदा किया, उसके साथ उसको अपना माबूद बनाया और उसमें अपनी बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन और डिवोशन जो है वो दिखाई। तो अब उन लोगों को अल्लाह ताला ने सज़ा देने का फैसला किया और कहा कि फ़क्तुलू अब तुम मार लो, यानी कि या तो बाकी लोग उनको मार दें या वो खुद अपने आप को मार लें। और साथ ही ये भी कह दिया कि ज़ालिकुम ये खैरुन बेहतर है लकुम तुम्हारे लिए, इन द पास बारीकुम तुम्हारे पैदा करने वाले को। यानी कि असल में ये तुम्हारे लिए जो है ये तुम्हारी ज़िंदगी है, तुम्हारे लिए बेहतर है। क्योंकि जिन लोगों ने तकरीबन को 3 साढ़े 3 हज़ार के करीब लोग थे उस पूरी कौम में से जिन्होंने ये काम किया था और जिनको फिर कत्ल किया गया, जिनको मारा गया। तो फताबा उसके बाद फताबा बस तौबा कबूल कर ली अलैकुम तुम्हारी, इन्नहु बेशक वो हुआ वो तव्वाब तौबा कबूल करने वाला और रहीम रहम करने वाला है। अब अल्लाह ताला ने इनको ये बात भी बताई कि देखो हमने तुम्हारी तौबा को कबूल कर लिया था उस वक्त। उसके बाद जो भी मामलात हुए हमने तुम्हारे पे, हम अब अल्लाह ताला अपनी तमाम के तमाम उनके ऊपर अपने एहसानात भी बताते जा रहे हैं कि इन्नहु बेशक वो हुआ वो अत-तव्वाब तौबा कबूल करने वाला है और रहम करने वाला है। और व इज़ और जब कुल तुमने कहा या मूसा ए मूसा लन हरगिज़ नहीं नुमिना हम ईमान लाने वाले लगा तेरे लिए, हत्ता यहाँ तक के नरा कि हम देख लें अल्लाह अल्लाह को जहरतन खुल्लम खुल्ला फ़अख़ज़तकुम बस आ लिया तुमको अस्साइकतु एक अस्साइका साइका कहते हैं बिजली की कड़क ने, वांतुम और तुम तंजुरून तुम सब जो है वो देख रहे थे। सुम्मा फिर बासनाकुम हमने तुम्हें जिंदा किया, मिन बादी उसके बाद, मऊतिकुम तुम्हारी मौत के लअल्लकुम ताकि तुम तशकुरून तुम एहसान मानो। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने जो कोहे तूर का वाक़या है उसके बारे में, क्योंकि ज़ाहिर बात है मैं आपको बता चुका हूँ कि ये वो वाक़यात हैं जिसके बारे में उनको तमाम डिटेल बताने की जो है वो ज़रूरत नहीं थी। सिर्फ़ अल्लाह ताला ने उनको इशारा दिया, उनको बताया कि वइस कुल्तुम और इसके बाद जब तुम्हारी तौबा भी कबूल कर ली गई, तुम में से फिर कुछ लोग जो हैं जो बदमस्त थे, वो लोग उन्होंने डिमांड क्या की, उन्होंने कहा ए मूसा हम हरगिज़ ईमान नहीं ले आएँगे लका तुझ पर, यानी कि वो यकीन नहीं कर रहे थे कि जो हज़रत मूसा कह रहे हैं कि मैं एक शरीयत मुझे ये दी गई है, मुझे ये किताब दी गई है, मैं अल्लाह से बातचीत करता हूँ, तो उस पर वो उन्होंने कहा कि हम उस वक़्त तक तुझ पर ईमान नहीं लाएँगे नाराज़ जब तक हम देख लें अल्लाह अल्लाह को, यानी कि वो खुद देख लें, जहरतम खुल्लम खुल्ला। तो अब
اللہ تعالیٰ نے وہاں پر کیا کیا کہ فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ، تو ایک بجلی کی کڑک نے ان کو آ لیا، یعنی کہ وہاں پر اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو آگے جا کے قرآن پاک میں ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے، خاص طور پہ سورہ اعراف میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو بہت کھول کے بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ، کہ وہاں پہ پھر ایک بجلی کی جو کڑک ہے وہ اس پہاڑ کے اوپر روئے دور کے اوپر پڑی، اور اللہ تعالیٰ نے وہ کمیونیکیشن ہوئی کہ اگر تم دیکھ لو کہ یہ پہاڑ تک جو ہے یہ میری تجلی برداشت نہیں کر سکتا، اور بالکل وہ جب وہ انتم اور تھے تم تنظرون، کہ انہوں نے دیکھا کہ کس طریقے سے وہ پہاڑ کے اوپر جب بجلی گری وہ ریزہ ریزہ ہو گیا، اللہ تعالیٰ کی نور کی جو تجلی اس پہاڑ کے اوپر پڑی تھی جب، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم اس کو برداشت نہیں کر سکتے، اور اس کے بعد ثم پھر باسناکم، ہم نے تم کو مبوس کہتے ہیں نا پیدا کرنے کو یا بھیجنے کو، یعنی کہ ہم نے تمہیں زندہ کیا من سے بعد موتکم، تمہاری موت کے، یعنی کہ وہ ایک قسم کے بے ہوش ہو گئے یا مر گئے، اور اس کے بعد ان کو دوبارہ سے زندہ کیا، لعلکم، تاکہ تم تشکرون، تم شکر ادا کرنے والے بن جاؤ، لعلکم، تاکہ تم تشکرون، تم اللہ تعالیٰ کے مشکور ہو جاؤ اور شکر کرنے والے بن جاؤ، وَظَلَلْنَا، اور ہم نے سایہ کیا علیکم تم پر، الغمامہ، غمام کہتے ہیں بادل کو، وَأَنزَلْنَا، اور ہم نے نازل کیا علیکم تم پر، المن، من والسلوى، اور سلوى۔ اب یہاں پہ ایک اور اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر اپنی نعمت جو ہے اس کو بتایا کہ دیکھو تم لوگ جو ہو، میں نے تم پر کون کون سی نعمتیں نہیں کی تھی، کہ جب تم وہاں سے نکلے جزیرہ نما، جب تم دریا نے پار کیا، اس کے بعد تم جزیرہ سینا میں آئے، جو کہ ایک بالکل ایسا بیابان سنگلاخ جو ہے، اس میں پہاڑ تھے اور ایک ڈیزرٹ تھا، اور وہاں پر تمہارے اوپر جو ہے نہ کوئی وہاں پہ کوئی ہریالی تھی، نہ کوئی اور چیز تھی، اور وہاں پر ہم نے کیا کیا، وَظَلَلْنَا، ہم نے سایہ کیا، اور میں آپ کو یاد کرا چکا ہوں کہ یہ ورڈ جو ہے، جو ذل الہی ہماری اردو میں استعمال ہوتا ہے، جس کے ہم عرب، ہمارے جو بادشاہ ہیں جو کہ مغلیہ خاندان کے، خاص طور پہ ان کے جب وہ دربار میں تشریف لاتے تھے تو ایک ان کے لیے ان کے آداب میں ایک جملے بولے جاتے تھے کہ جناب ماں بدولت ذل الہی، ان کا نام لے کر، یعنی کہ ذل الہی کے جو بادشاہ جو ہے وہ ان کو ایک لوگوں نے تعبیر دے دی تھی اس وقت کے کچھ ان کے درباریوں نے، یا ان کے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ زمین پر جو ہے وہ ایک بادشاہ جو ہے وہ سائے کی طرح ہوتا ہے، اللہ کا جیسے سایہ جو ہے وہ زمین پر ہوتا ہے، اسی طریقے سے بادشاہ کے لیے یہ ورڈ استعمال کیا جاتا تھا۔ خیر میں ابھی اس بحث میں نہیں جا رہا کہ یہ صحیح تھا یا غلط تھا، یقیناً یہ ایک ورڈ جو ہے یہ صحیح تشبیہ نہیں تھی، لیکن میں نے آپ کو صرف یاد کرانے کے لیے تاکہ آپ کو یہ ورڈ بھولے نہ، وَظَلَلْنَا، اور ہم نے سایہ کیا علیکم تم پر، کس چیز کا، الغمام، بادلوں کا، ان کے تقریباً کئی سال، میرے خیال میں یہ لوگ جزیرہ نما سینا میں 40 سال تک رہے، تو وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر جو ہے وہ تاریخ ہمیں یہی بتاتی ہے کہ بہت طویل عرصے جو ہے وہ یہ بادلوں کا سایہ وہاں پہ رہا، دھوپ ان کو نہیں آتی تھی، وَأَنزَلْنَا، اور ہم نے نازل کیا علیکم تم پر، المن، من کہتے ہیں احسان کو اور اللہ کی نعمت کو، تو وہاں پر جیسے کوڑا گرتا ہے اس طریقے سے شبنم کے قطرے جو ہیں وہ گرتے تھے، اور وہ زمین پر جب وہ پڑ جاتے تھے تو اس کے بعد وہ ایک جمنے کے بعد ایسی صورت اختیار کر لیتے تھے جس کو آپ اپنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ روٹی کی طرح جو ہے یا ڈبل روٹی کی طرح جو ہے وہ شکل اختیار کر لیتے تھے، اور سلوا جو ہے، واہ، اور سلوا جو ہے پرندے کا نام ہے، اور یہ پرندہ بالکل آپ کہہ سکتے ہیں کہ جیسے بٹیر ہوتا ہے اس کی طرح ہوتا تھا، اور یہ بالکل اس کو پکڑنا بہت آسان ہوتا تھا، بہت آسانی کے ساتھ اس کو پکڑ لیا جاتا تھا، یعنی کہ آسمان سے جب من گرتا تھا تو وہ اس کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی نعمت قرار دیتے تھے اور احسان قرار دیتے تھے، اور ان پرندوں کو پکڑتے تھے، اور اس کے ساتھ ان کا جو ہے وہ سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس سنگلاخ پہاڑوں میں اور بیابان ریگستان میں ان کے لیے کھانے کا بھی انتظام کر دیا، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ ان کے لیے بادل کا بھی انتظام کر دیا تاکہ ان کے اوپر سایہ جو ہے وہ رہے، کلو کھاؤ من سے طیبات، ان پاکیزہ چیزوں میں سے، ماں جو رزقناکم، ہم نے رزق دیا تم کو، وما، اور اور نہیں ظلمنا، نقصان کیا ہم نے، وما، اور نہیں ظلمنا، ہم نے نقصان کیا، ولیکن، اور لیکن، کانو تھے وہ انفسہم، اپنے آپ پر، یظلمون، وہ ظلم کرتے، وَإِذْ، اور جب کل ہم نے کہا، ادخلوا، تم داخل ہو جاؤ، حاضی، اس القریہ، اس بستی میں، فکلو، بس کھاؤ، منہا، اس میں سے، حیث، جہاں سے بھی تم چاہو، رغدن، اطمینان کے ساتھ، رغدن، با فراغت، بدخلو، اور تم داخل ہو جاؤ، البابا، دروازے میں، سجدن، سجدہ کرتے ہوئے، یعنی کہ عاجزی کے ساتھ، وقولو، اور کہو، حتتن، کہ بخش دے، نغفر لکم، ہم بخش دیں گے، لکم، تمہارے لیے، خطایاکم، تمہاری خطائیں، وسنزید، اور ان قریب ہم اور زیادہ دیں گے، المحسنین، نیکوکاروں کو۔ اب یہاں پہ
اللہ تعالیٰ نے इनको एक और अपनी इनाम और नेमत का इशारा दिया कि जब हमने तुमसे कहा था कि इस बस्ती में दाखिल हो जाओ, हाज़िही व इस कुलना, कि हमने कहा तुम दाखिल हो जाओ, कुलू उस हाज़िही उस करिया, जैसे हम कहते हैं ना करिया करिया बस्ती बस्ती, उस करिए में, उस बस्ती में। और यकीनन जो हमें तारीख बताती है कि ये फ़लस्तीन का कोई इलाका था जिसमें उनको दाखिल होने के लिए कहा जा रहा है। और फ़कुलू, बस खाओ मिन्हा, उससे हैथु, जहाँ कहीं से भी शिअ्तुम तुम चाहो। यानी कि कोई यकीनन जो वहाँ पे कोई सरसब्ज़ इलाका होगा बहुत नख़िस्तान की तरह खूबसूरत, तो उस पर अब अल्लाह ताला ने कहा कि जब तुम लोगों ने हमने, क्योंकि आगे इसकी तफ़सील आएगी, ये बहुत अरसे बहुत साल वहाँ पे रहने के बाद जब अल्लाह ताला ने उनकी माफ़ी को कबूल कर लिया और उसके बाद उन्होंने कहा कि हम जो है वो रग़दन, कि हम जो है वो अब उनको एक रहने के लिए एक मुकाम और एक शहर और बस्ती जो है वो मुयस्सर आ गई। तो उस पर अल्लाह ताला ने कहा कि अब जब तुम्हें दाखिल होना है इसके अंदर, तो तुमने सजदा करते हुए, यानी कि तुमने इस तरह से अपने आप को झुकाते हुए जाना है कि, और साथ-साथ तुमने हित्ततुन जो है वो कहना है। नग़फ़िर लकुम, यानी कि हित्ततुन का इब्रानी ज़ुबान में जो मतलब था कि वो, उसका मतलब ये था कि हम तुम्हें बख्श देंगे। नग़फ़िर, हाँ, यानी कि अल्लाह ताला से माफ़ी माँगना, बख्शिश माँगना उसका मतलब था। तो हमने कहा था कि तुमने कहना है हित्ततुन, और हमने तुम्हें नग़फ़िर लकुम, और हम तुम्हें माफ़ कर देते हैं खतायाकुम, तुम्हारी खताओं को। यानी कि अब यहाँ पे इन बातों को बताने का जो अल्लाह ताला का मकसद था, कि अल्लाह ताला ने इनको ये बातें बताकर कि जब तुम दाखिल हो इस दरवाज़े में, उस सजदा करते हुए और कहते हुए कि बख्श दे, नग़फ़िर लकुम, हम बख्श देंगे, लकुम तुम्हारे लिए, खतायाकुम तुम्हारी खताएँ, और उसके साथ ही वसनज़ीदु, हम अनकरीब देंगे अल-मुहसिनीन, नेकी करने वालों को। यानी कि ये अल्लाह ताला का उसूल है, कानून है, कि जो लोग गलतियाँ करने के बाद अगर आप रुजू करते हैं और माफ़ी माँगते हैं, तो अल्लाह ताला उनकी नेकी गुनाहों को नेकियों में बदल देता है, और अल्लाह ताला उनको उनके रिज़्क़ में इज़ाफ़ा करता है। इस्तिग़फ़ार के बाद अल्लाह ताला जो है वो उनको और ज़्यादा अता करता है। तो वसा नज़ीदु, ये 3 वर्ड थे, वा और सीन का मतलब है अनकरीब, नून का मतलब है हम, ज़ीदु कि हम जो है वो ज़्यादा देते हैं अल-मुहसिनीन, अपने नेकी करने वाले को। फ़बद्दला, अब इन लोगों ने क्या किया के बाद, फ़बद्दला, बस तुमने बदल दिया अल्लज़ीना, वो लोग जो ज़लमु, कि जिन लोगों ने ज़ुल्म किया था, कौलन, उस बात को, गैरन, दूसरी, अल्लज़ी, वो जो कि अल्लज़ी, वो जो कीला, कही गई थी, लहुम, उन्हें, फअंज़लना, फिर हमने उतारा, अला पर अल्लज़ीना, वो लोग जो ज़लमु, जिन्होंने ज़ुल्म किया था, रिज्ज़न, अज़ाब, मिन से अस्समाई, आसमान से, बिमा, उसके सबब जो कानू थे वो यफ़्सुकून, वो नाफ़रमानी करते। क्योंकि अब अल्लाह ताला ने उन लोगों को फिर याद कराया कि देखो, हमने जब तुम्हें एक मुकाम अता कर दिया, हमने तुम्हें सिर्फ़ ये कहा कि तुम मग़फ़िरत की दुआ करते हुए उसमें दाखिल होना आज़ी के साथ, तो उन लोगों ने अपनी हठधर्मी और अपने बुग़्ज़ और अनात की वजह से, ताकि हम जो है वो हम हर बात में उन लोगों ने क्या की, उन्होंने खताओं पे खताएँ की, तो उन्होंने उस लफ्ज़ को हित्ततुन को बदल दिया। तारीख़ हमें बताती है कि शायद वो कोई हिंततुन, कुछ इस तरह से कोई वर्ड बना दिया या कुछ और वर्ड इससे मिलता-जुलता बना दिया, जिसके मीनिंग जो थे वो अच्छे मीनिंग नहीं थे, बहुत बुरे मीनिंग थे। तो फ़बद्दल, बस बदल डाला लज़ीना, उन लोगों ने, ज़लमु, जिन्होंने ज़ुल्म किया था, कौलन, उस बात को, गैरुल्लज़ी, एक दूसरी बात से, क़ीला, कहा गया, लहुम, उनके लिए, फ़अंज़लना, बस हमने नाज़िल किया, अलल्लज़ीना, उन लोगों पर। अब क्या किया अल्लाह ताला ने? ज़लमु, जिन्होंने ये ज़ुल्म किया था, रिज्ज़न, एक अज़ाब आया, यानी कि उनके ऊपर अल्लाह ताला ने मिन से समाई, आसमान से एक अज़ाब नाज़िल किया, जिसमें से ख़ास तौर पे कोई वबाई बीमारी जो है वो उन पर डाली गई, जिसके बाद वो लोग जो है उस बीमारी से वो मरे, बिमा, उसके सबब जो कानू थे वो यफ़्सुकून, वो जो नाफ़रमानी करते थे, वो जो फ़िस्क़ करते थे। यहाँ पे हमारा अल्हम्दुलिल्लाह आज का ये सबक जो है वो मुकम्मल हुआ। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह ताला जो है हमारे इसमें कोई ख़ता या कोई गलती हो तो उसे माफ़ करें। इसके बाद अब हमारा अगला सेगमेंट जो है वो शुरू होगा, जिसमें आप तिलावत कुरान पाक जो है वो समाअत फ़रमाएँगे। आपसे गुज़ारिश है कि आप जिस वक़्त कुरान पाक सुन रहे हों, तो अरबिक के ऊपर से गौर करें, और अगर आपको कोई वर्ड वहाँ से भूल जाए, तो सामने उसके उर्दू तर्जुमा मौजूद होगा, उस पे आप नज़र डालें। लेकिन आपने कोशिश ये करनी है कि आपने ये उर्दू तर्जुमे पे नज़र नहीं डालनी, और ये सुनने के बाद आपने अपने घर में किसी को भी ये सबक जो है वो आपने सुनाना है और किसी से सुनना है। तो हम चलते हैं अपनी अगली स्लाइड पे, तिलावत कुरान पाक की तरफ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون صدق الله العظيم. آخر میں ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، ہم سے اگر کوئی خطا، کوئی غلطی، کوئی بھول چک ہو گئی ہو تو اللہ تعالیٰ اس کا مواخذہ نہ کریں اور ہماری خطاؤں کو معاف کریں۔ کے ساتھ ساتھ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، کہ اللہ تعالیٰ آپ ہمارے رب ہیں، ہم سے خدمت قبول فرما لیں، یقیناً آپ سب کچھ سننے والے اور جاننے والے ہیں۔ آپ لوگوں سے میری التجا ہے کہ جو قرآن پاک کا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھتے اور سکھاتے ہیں، تو ہم جو ہے وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق ان کے بہترین امتی بن سکتے ہیں اگر ہم اس قرآن کو خود بھی پڑھیں اور اپنے ارد گرد اپنے ماحول میں جتنے بھی ہمارے عزیز و اقارب ہیں ہم ان کو اس کے بارے میں بتائیں۔ اگر آپ کو یہ کاوش میری پسند آئی ہو تو ضرور اپنے کومنٹس بھی کر دیں اور ویڈیو کو لائک بھی کریں، اور ساتھ ساتھ اس کو آپ چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو جو ہے اس کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو آ جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ سے گزارش ہے کہ یہ پیغام آپ لوگوں تک پہنچانے میں جو ہے وہ اپنا حصہ ڈالیں اور اپنے لیے بھی صدقہ جاریہ کریں۔ آپ کے ذریعے سے اگر یہ کورس کسی نے کر لیا اور وہ شخص جو ہے اگر اس کو آپ کی کسی ایک آیت سیکھنے کی وجہ سے اس نے اگر ہدایت پا لی تو یقیناً وہ آپ کے لیے بھی اجر کا اور ثواب کا قیامت کے دن کے لیے آپ کے لیے ایک بہت بڑا آپ کے لیے نیکیوں کا انبار جو ہے وہ لگ جائے گا۔ تو میں آپ سے آخر میں دعاؤں کی اپیل کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے وہ آسانیاں کریں اس قرآن کورس کو مکمل کرنے میں، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ میری جو ہے صحت اور تندرستی دیں۔ تو آپ بھی دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ میرے لیے آسانیاں کریں۔ تو جزاک اللہ جی، بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔